नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का उन्वान भी ख्वाबों की ताबीर है। आज इस वीडियो के अंदर मेरे दोस्तों हम बात करेंगे, कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर पानी देखता है तो इसकी क्या ताबीर है। मुख्तलिफ सूरतों के अंदर इस ख्वाब का देखना, पानी पीते हुए देखना, गर्म पानी पीते हुए देखना, दरिया में से पानी पीते हुए देखना, नहर में से पानी पीते हुए देखना, बारिश का पानी पीते हुए देखना, टूटे हुए प्याले में पानी पीते हुए देखना, या बर्तन में से पानी का गिर जाना। यानी पानी के मुतालिक जितने भी ख्वाब हैं इंशाअल्लाह मैं कोशिश करूंगा कि तफसील के साथ इस मुख्तसर से वीडियो के अंदर मेरे दोस्तों उनकी ताबीरें मैं आपके सामने रखूं। तो मेरे दोस्तों, अगर कोई आपका ख्वाब पानी के मुतालिक है तो आप इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखें। इंशाअल्लाह आपको अपने ख्वाब की ताबीर इसमें ज़रूर मिल जाएगी। अगर इसके अलावा कोई और आपका ख्वाब है या कोई और मसला मसाइल आपका है और आप हमसे पूछना चाहते हैं तो वो भी मेरे दोस्तों आप कमेंट्स के ज़रिए आप हमसे पूछ सकते हैं। मेरे दोस्तों, हमसे रब्ता करने का जो वक्त है वो सुबह की नमाज के बाद से लेकर दोपहर ज़वाल से पहले पहले इस वक्त के दौरान आप हमसे किसी भी वक्त में रब्ता कर सकते हो। हमसे जुड़ा रहने के लिए छोटी सी गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन मेरे दोस्तों बर वक्त आपको मिल सके। मेरे दोस्तों, हम अपनी वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। हजरत इमाम इब्न सनी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब में देखता है कि वो पानी के ऊपर चल रहा है, पानी के ऊपर चलते हुए खुद को देखना, इसकी ताबीर के अंदर हज़रत इमाम इब्न सनी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि इस ख्वाब देखने वाले का जो अकीदा है वो बहुत पाक है, सही अकीदा है और ये कुव्वत ईमान की दलील है, पानी के ऊपर चलते हुए ख्वाब में खुद को देखना। और मेरे दोस्तों, फिर हज़रत इरशाद फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स ख्वाब के अंदर देखता है कि इसने साफ और खुशगवार बहुत सा पानी पिया है तो फिर इसकी ताबीर के अंदर हज़रत इरशाद फरमाते हैं कि इसकी उम्र, इसकी ज़िंदगी लंबी होगी इंशाअल्लाह और खुश ऐश होगी। और मेरे दोस्तों, हज़रत फरमाते हैं अगर गंदा पानी पीते हुए ख्वाब के अंदर देखता है कि गंदा पानी पिया है तो फिर इसकी ताबीर पहले के खिलाफ है। और मेरे दोस्तों, फिर हज़रत इरशाद फरमाते हैं कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर दरिया का पानी पीते हुए खुद को देखता है कि दरिया का पानी पी रहा है तो इसकी ताबीर के अंदर हज़रत इरशाद फरमाते हैं कि जिस कदर दरिया का पानी पिएगा, ज़्यादा या कम यानी मिकदार के अंदर जिस कदर ये पानी पी रहा है उसी कदर अल्लाह पाक इसको बुजुर्गी अता फरमाएंगे, मालो नेमत इसको हासिल होगी। और मेरे दोस्तों, हज़रत इब्राहीम करमानी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है कि उसने गर्म पानी पिया है, ख्वाब में गर्म पानी पीते हुए देखना, इसकी ताबीर के अंदर हज़रत इब्राहीम करमानी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि ये इस आदमी के लिए बीमारी और रंज की दलील है, इस ख्वाब का देखना यानी गर्म पानी का पीना। और मेरे दोस्तों, फिर उलमा इकराम इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है कि उसने टूटे हुए प्याले के अंदर बीवी को पानी दिया है, टूटे हुए प्याले में बीवी को पानी दिया है तो फिर इसकी ताबीर के अंदर उलमा इकराम इरशाद फरमाते हैं कि इसकी बीवी मर जाएगी और इसका बच्चा बच जाएगा। और मैं दोस्तों फिर फरमाते हैं कि अगर प्याला सही प्याला है पानी का और उसमें से पानी गिर गया है, प्याला नहीं गिरा, ना ही टूटा है ना गिरा है, प्याला सही रहा लेकिन उसमें से पानी गिर गया है तो इसकी ताबीर के अंदर उलमा इकराम इरशाद फरमाते हैं कि इसकी बीवी बच जाएगी और लेकिन इसका बेटा मर जाएगा। और मेरे दोस्तों, उलमा फरमाते हैं कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है कि बिला वजह ही लोगों को पानी पिला रहा है, लोगों को पानी पिलाते हुए देखता है तो इसकी ताबीर के अंदर उलमा इकराम इरशाद फरमाते हैं कि ये दुनिया और आखिरत दोनों जहानों के अंदर लोगों को फायदा पहुंचाने वाला है और ये आदमी वीरान जगह को आबाद करने वाला है, इस ख्वाब को देखने वाला। और मेरे दोस्तों, उलमा इकराम इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर प्याले में से पानी पी रहा है, साफ पानी है लेकिन वो कुत्ते की तरह पी रहा है, जैसे जिस शक्ल के अंदर कुत्ता पानी पीता है उस तरीके से ये पानी पी रहा है तो इसकी ताबीर के अंदर उलमा इकराम इरशाद फरमाते हैं कि ये आदमी ऐशो इशरत वाली जिंदगी गुजारेगा लेकिन मेरे दोस्तों इससे कोई ऐसा काम हो जाएगा, ये कोई ऐसा काम करेगा जिसकी वजह से ये किसी फितने के अंदर, किसी बला के अंदर मुब्तला होगा। और साथ में ये भी इरशाद फरमाते हैं कि ये अपने माल को थोड़ा थोड़ा करके लोगों को बख्शेगा, यानी लोगों पर खैरात करके लोगों पर ये माल को भी खर्च करेगा। और मेरे दोस्तों, उलमा इकराम इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब में देखता है कि उसके घर के अंदर साफ पानी है, घर के अंदर साफ पानी का देखना, इसकी दलील उलमा इकराम जो इरशाद फरमाते हैं यानी इसकी ताबीर यह है कि अल्लाह पाक इसको खुशी, नेमत और इसको ऐश अता फरमाएंगे। और इसके बाद फिर फरमाया कि अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि इसके घर में गंदा पानी है, गंदा पानी घर के अंदर ख्वाब में देखना, फिर इसकी ताबीर पहले के खिलाफ है। और मेरे दोस्तों, हजरत दानियाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है कि वो बागात को या ज़रात को नहरों के ज़रिए से पानी दे रहा है, नहरों के ज़रिए से पानी देते हुए देखना बागात या ज़रात को,
اس کی تعبیر کے اندر حضرت دانیال علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ اس آدمی کے لیے غم اور دکھ سے خلاصی کی دلیل ہے اور انشاءاللہ اس کو مال حاصل ہوگا۔ اور میرے دوستو علماء فرماتے ہیں کوئی شخص اگر خواب کے اندر یعنی باغ کے اندر پانی جاتے ہوئے دیکھتا ہے، باغ میں پانی جا رہا ہے، تو اس کی تعبیر کے اندر علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ انشاءاللہ اس کو عورت ملے گی۔ اور میرے دوستو اگر کوئی شخص خواب کے اندر اپنے اوپر صاف پانی گرتا ہوا دیکھتا ہے، کسی نے خواب میں دیکھا کہ اس کے اوپر صاف پانی گرا ہے، تو اس کی تعبیر کے اندر علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ انشاءاللہ اس کو خیر اور نفع حاصل ہوگا۔ اور میرے دوستو اگر کوئی اپنے اوپر گندا پانی گرتے ہوئے دیکھتا ہے کہ اس کے اوپر گندا پانی گرا ہے، تو اس کے دلیل علماء کرام نقصان کے ساتھ دیتے ہیں کہ اس کو نقصان پہنچے گا۔ اور میرے دوستو علماء فرماتے ہیں کوئی شخص اگر خواب کے اندر بارش کا پانی پیتے ہوئے خود کو دیکھتا ہے، بارش کا پانی پی رہا ہے، تو اس کی تعبیر کے اندر علماء فرماتے ہیں کہ جس قدر پانی پیے گا اسی قدر انشاءاللہ اس کو اللہ کی رحمت حاصل ہوگی اور یہ نیکی دیکھے گا۔ اور میرے دوستو اگر کوئی شخص خواب کے اندر بارش کا پانی کالا دیکھتا ہے کہ بارش کا پانی کالا ہے، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ آدمی بیماری اور رنج کا سامنا کرے گا۔ اور میرے دوستو اگر کوئی شخص خواب کے اندر جاری پانی دیکھتا ہے، پانی کو چلتا ہوا جاری پانی چلتا پانی دیکھتا ہے، تو اس کی تعبیر کے اندر علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ آدمی خواب دیکھنے والا اگر کسی کام کو کرنے کا ارادہ کرتا ہے یا پہلے سے کام کسی میں لگا ہوا کر رہا ہے، تو انشاءاللہ وہ صحیح بڑے اچھے طریقے سے ہوگا، بڑے انتظام کے ساتھ ہوگا اور اس کا آخر اس کا اینڈ بھی انشاءاللہ بخیریت سے ہوگا انشاءاللہ۔ اور میرے دوستو علماء فرماتے ہیں کوئی شخص اگر خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ وہ چشمے کا پانی پی رہا ہے، چشمے سے پانی پیتے ہوئے دیکھنا، تو اس کی تعبیر کے اندر علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ آدمی انشاءاللہ دین اور دنیا سے فیض یاب ہوگا اور انشاءاللہ اللہ پاک اس کو عزت بھی عطا فرمائیں گے اور اس کے رزق میں بھی انشاءاللہ برکت ہوگی۔ اور میرے دوستو اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ وہ دریا میں سے پانی پی رہا ہے، دریا میں سے پانی پیتے ہوئے دیکھنا، اس کی تعبیر کے اندر علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر یہ آدمی خواب دیکھنے والا بیمار ہے تو اللہ پاک اس کو شفا عطا فرمائیں گے، اگر بیمار نہیں ہے تو پھر اس میں علماء فرماتے ہیں کہ انشاءاللہ اس کو حاکم سے فائدہ حاصل ہوگا، اس کا مرتبہ بلند ہوگا۔ اور میرے دوستو اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ پانی زمین کے اندر جذب ہو گیا، خواب میں پانی کو زمین میں جذب ہوتے ہوئے دیکھنا، تو اس کی تعبیر کے اندر علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ عام لوگوں کو سہولت حاصل ہوگی، آسائش حاصل ہوگی اور سلامتی پہنچے گی انشاءاللہ۔ اور میرے دوستو علماء فرماتے ہیں کہ خواب کے اندر کوئی شخص اگر کنویں کا پانی دیکھتا ہے، کنویں کا پانی دیکھنا، اس کی تعبیر کے اندر علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ انشاءاللہ اس کو بہت سا فائدہ حاصل ہوگا اور اس کی وجہ سے، اس خواب دیکھنے والی کی وجہ سے اللہ پاک بہت سے فتنوں کو انشاءاللہ ختم فرمائیں گے۔ اور میرے دوستو اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ وہ لوٹے سے پانی پی رہا ہے، لوٹے سے پانی پیتے ہوئے دیکھنا خواب کے اندر، تو اس کی تعبیر کے اندر علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ آدمی اپنی باندی کے ساتھ یا خادمہ کے ساتھ جمع کرے گا۔ تو میرے دوستو یہ تھے کچھ خواب پانی کو دیکھنے کے متعلق۔ امید ہے کہ آپ کو اپنے خواب کی تعبیر اس میں مل گئی ہوگی۔ اگر کوئی اور خواب بھی آپ کا ہے یا کوئی اور سوال آپ کا ہے تو وہ میرے دوستو آپ کمنٹس کے ذریعے بھی آپ ہم سے پوچھ سکتے ہو۔ تو اس لیے جاتے ہوئے پھر چھوٹی سی گزارش ہے کہ ہم سے جڑے رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل نوٹیفیکیشن پر کلک کر دیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔